अस्सलाम वालेकुम। एशिया 41 न्यूज के साथ मैं हूं आपकी मेजबान अमना अब्बास। खबर शामिल करते हैं। डेरा मुराद जमाली से बलदियाती इलेक्शन के दूसरे मरहले के लिए नसीराबाद में गहमा गहमी शुरू हो गई। बलूचिस्तान अवामी पार्टी के सीनियर मरकजी रहनुमा साबिक सूबाई वजीर मीर अब्दुल गफूर की सरबराही में लहड़ी हाउस डेरा मुराद जमाली में इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में बलदियाती इंतखाबात के मखसूस नशिस्तों के लिए बलूचिस्तान अवामी टिकट के पार्टी होल्डर और दीगर इत्तेहादी मुंतखब जनरल कौंसलर की बड़ी तादाद में शिरकत। इजलास में जिला नसीराबाद की यूनियन काउंसिल्स के चेयरमैन, वाइस चेयरमैन समेत किसान, मजदूर, खवातीन और अकलियती मखसूस नशिस्तों के लिए उम्मीदवार के कागजात नामजदगी फॉर्म जमा करने के लिए फहरिस्त मुरतब की गई। इजलास में फखर जडीर पैनल के सरबराह मारूफ कबायली शख्सियत हाजी मीर फरीदुल हक लहड़ी, हाजी अब्दुल समद लहड़ी, हाजी मोहम्मद हसन लहड़ी, मोहम्मद शरीफ लहड़ी, मीर सनाउल्लाह लहड़ी, मीर गुल मोहम्मद मेंगल, मीर अब्दुल वाहिद पिंजरानी, मीर जान मेंगल, वडेरा जान मोहम्मद मेंगल समेत दीगर इलाकाई कबायली अमायदीन, मोतबरीन और मुअज़्ज़िज़ीन समेत बड़ी तादाद में बीएपी के रहनुमाओं ने भी शिरकत की। साबिक सूबाई वजीर मीर अब्दुल गफूर लहड़ी ने इजलास से खिताब करते हुए कहा कि मखसूस नशिस्तों के लिए इत्तफाक राय से इलेक्शन में उम्मीदवार मैदान में लाए जा रहे हैं। हमारी भरपूर कोशिश है कि बराबरी की बुनियाद पर सभी इलाकों की नुमाइंदगी को मुमकिन बनाया जा सके। इसके साथ ही एक और खबर शामिल करते हैं। डेरा मुराद जमाली से एडिशनल डिप्टी कमिश्नर नसीराबाद सैयद फारूक शाह की सरबराही में बीआरएसपी समेत मुख्तलिफ एनजीओज की जानिब से महकमा ज़राअत के तवस्सुत नसीराबाद के सैलाब से मुतासरा 250 छोटे जिम्मेदारों और काश्तकारान में 500 बैग्स गंदम का बीज तकसीम किया गया। रिपोर्ट के मुताबिक नसीराबाद में सैलाब से मुतासरा खानदानों में हुकूमत बलूचिस्तान, मुल्की और गैर मुल्की एनजीओज की जानिब से फराहम करदा इमदादी रिलीफ पहुँचाने का काम नसीराबाद इंतजामिया की निगरानी में जारी है। इतवार के रोज डिप्टी कमिश्नर नसीराबाद इंजीनियर मैडम आयशा ज़ाहरी की खुसूसी हदायतों और अहकामात पर एडिशनल डिप्टी कमिश्नर नसीराबाद सैयद फारूक शाह की सरबराही में महकमा ज़राअत नसीराबाद की डिप्टी डायरेक्टर अतीकुल्ला खोसा और प्रिंसिपल डिग्री कॉलेज डेरा मुराद जमाली अल्लाडना के तवस्सुत बीआरएसपी हेल्बीज समेत मुख्तलिफ मुल्की और गैर मुल्की एनजीओज की जानिब से फ्राहम करदा गंदम का बीज नसीराबाद की यूनियन कौंसिल कहबा शेर खान शर्की और गरबी के सैलाब से मुतासरा 250 छोटे बड़े जिम्मेदारों में और काश्तकारों में 50 किलोग्राम के 2250 गंदम बैग्स के तकसीम किए गए। इमदादी रिलीफ पहुंचाने का काम जारी है। इसके साथ ही एक और खबर शामिल करते हैं। बखर से हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद असगर भिडवाल के मुताबिक डीपीओ बखर कैप्टन रिटायर मोहम्मद अजमल ने थाना सिटी दरिया खान, थाना सदर दरिया खान, थाना दिलेवाला, थाना सराय महाजर, थाना मनकेरा, थाना हैदराबाद और खिदमत मरकज दरिया खान का सरप्राइज विजिट किया। तफसीलात के मुताबिक डीपीओ बखर कैप्टन रिटायर मोहम्मद अजमल ने थाना सिटी दरिया खान, थाना सदर दरिया खान, थाना दिलेवाला, थाना सराय महाजर, थाना मनकेरा, थाना हैदराबाद और मरकज खिदमत दरिया खान का सरप्राइज विजिट किया। थानों की सफाई सुथराई, रिकॉर्ड हवालात, थानों की अमारत और अम्मा थानों में कायम फ्रंट डेस्क का मुआयना किया। डीपीओ बखर कैप्टन रिटायर मोहम्मद अजमल ने कहा कि थानों में गैर कानूनी हिरासत, पुलिस तशद्दुद या निजी टॉर्चर सेल का क़याम बिल्कुल बर्दाश्त नहीं किया जाएगा और थानों के एसएचओज को हदायत की कि ज़ेरे तफ्तीश मुकदमात को मेरिट पर बर वक्त यकसू करें और मुजरिमान, इश्तिहारियों समेत दीगर संगीन मुकदमात में मतलूब मुलजिमान की गिरफ्तारी को यकीनी बनाएं, जबकि थानों में आए हुए साइलिन के मसाइल फौरी और मेरिट पर हल किए जाएं ताकि आवाम का पुलिस पर एतमाद बढ़ सके। इसके साथ ही एक और खबर शामिल करते हैं। बखर से हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद असगर भिडवाल के मुताबिक इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब फैसल शाहकार, आरपीओ सरगोदा मोहम्मद अजहर अकरम के विजन के मुताबिक डीपीओ बखर कैप्टन रिटायर मोहम्मद अजमल की हदायत पर पुलिस लाइन्स बखर में जनरल परेड का इनेकाद, जिला पुलिस, ट्रैफिक पुलिस, इलियट फोर्स और लेडीज पुलिस की जनरल परेड में शिरकत। 5 मार्च में शामिल पुलिस ऑफिसरान और मुलाजमीन के चाको चुबंद दस्ते सलामी के चबूतरे के सामने से सलामी देते हुए गुजरे।
DSP صدر سرکل محمد اقبال نے پریڈ کی سلامی لی اور آفیسران و ملازمین کا ٹرن آؤٹ بھی چیک کیا۔ کیپٹن ریٹائر محمد اجمل ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر بکھر کی جانب سے جنرل پریڈ میں شامل اچھے ٹرن آؤٹ کے حامل افسران و ملازمین کو شاباش بھی دی گئی۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور خبر شامل کرتے ہیں۔ دریا خان سے ہمارے بیورو چیف محمد اصغر بھٹوال کے مطابق دریا خان THQ اسپتال موٹر سائیکل سٹینڈ ٹھیکیدار مافیا کا روپ دھار گیا۔ بائک سٹینڈ پر آنے والے موٹر سائیکل مالکان سے 20 روپے پرچی وصولی جاری، جبکہ گالم گلوچ بدتمیزی عام سٹینڈ کے علاوہ اسپتال کے کوارٹرز میں بھی کسی کام سے جانے والوں کو بھی واپسی پر ایسے روکا جاتا ہے جیسے کوئی دہشت گرد ہوں۔ اچانک بائک کے سامنے آنے سے کئی افراد گھبرا کر زخمی ہوئے اور ان کے موٹر سائیکل بھی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوئے۔ ہسپتال کے سرکاری کوارٹرز میں لیڈی ڈاکٹرز کے پرائیویٹ کلینک پر خواتین کو چیک کروانے والوں کا کہنا تھا کہ جب ہم نے سٹینڈ یوز ہی نہیں کیا تو پرچی کیسی، وہ بھی ڈبل پرچی فیس 10 کی جگہ 20 روپے جگہ ٹیکس وصول کیا جانے لگا۔ THQ ایڈمن اور دیگر کی خاموشی حیران کن ہے۔ محمد اصغر بھٹوال کی رپورٹ کے مطابق ضلعی انتظامیہ نے عوام کو لوٹنے کے لیے چھوڑ کر منظر عام سے غائب۔ آئے روز تکرار، گالم گلوچ، دھکے دینا، اچانک موٹر سائیکل کے سامنے آ کر گرا دینا معمول بن گیا۔ نیو سٹائل بھتہ مافیا کا راج، متعلقہ افسران کی خاموشی، معنی خیز ادھر میڈیا کارکنان بھی چپ کا روزہ رکھنے میں مشغول، شاید انہیں حصہ بقدرے جسم میں پہنچایا جا رہا ہے جو کہ ان کی قلم بھی سٹین مافیا کے ظلم، بربریت، گالم گلوچ، بدتمیزی کے رویے کے آگے چلنے سے قاصر ہے، یا پھر یہاں سے نمبر بننے کی کوئی امید نہیں۔ کیا دریا خان تحصیل یتیم ہے؟ متعلقہ آفیسران، سیاسی اور قلم کاروں کو خواب خرگوش سے جگا کر بدتمیز سٹینڈ مافیا کا قبلہ درست کرانا ہوگا یا پھر مستقبل بنیادوں پر بھگانا ہوگا تاکہ ہمارے علاقہ دریا خان کی عوام سکھ کا سانس لے سکیں۔ دریا خان کے شہریوں نے محکمہ ہیلتھ کے اعلیٰ حکام، ڈپٹی کمشنر بکھر سے بدتمیزی موٹر سائیکل سٹینڈ مافیا کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا۔ اس کے ساتھ ہی ایک اور خبر شامل کرتے ہیں۔ دریا خان سے ہمارے بیورو چیف محمد اصغر بھٹوال کے مطابق تحریک انصاف کے ضلعی رہنما رفیق احمد خان نیازی نے ڈیرہ منصور احمد خان پر ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ عمران خان پر لانگ مارچ کے دوران قاتلانہ حملہ ایک منصوبہ بندی سے ہوا۔ چاروں اطراف سے گولیوں کی بوچھاڑ کی گئی، لیکن مارنے والے سے بچانے والا رب عظیم سب سے طاقتور ہے۔ زخمی عمران خان کا مذاق اڑانے والے یہ بھول رہے ہیں کہ عمران خان پاکستان کا ہی نہیں بلکہ پورے عالم اسلام کا لیڈر ہے، لیکن آئین پاکستان میں ہر شہری کو بنیادی مقدمہ درج کرانے اور نامزدگی کا حق حاصل ہے، لیکن ریاست کا ایک طاقتور ایسا نہیں ہونے دے رہا۔ ہماری حکومت ہونے کے باوجود نامزد FIR درج نہیں ہو رہی۔ وزیر اعلیٰ نے پورا تھانہ معطل کر دیا، لیکن پھر بھی یہ طاقتور ہاتھ FIR درج نہیں ہونے دے رہے۔ عمران خان کی ہدایت پر زبیر خان نیازی، عرفان اللہ خان نیازی MP وزیر آباد موجود ہیں جو مقدمے کے اندراج کی نگرانی کر رہے ہیں۔ عمران خان نے جن کو نامزد کیا ہے ان کے ناموں کے بغیر FIR درج قبول نہیں۔ پورا ملک سراپا احتجاج ہے جس فرضی بندے کو فوری طور پر پیش کیا گیا۔ اس سے ثابت ہو گیا ہے کہ پوری فلم کیا ہے۔ PTI نے عمران خان کو حفاظتی آلات کے تحت معاملہ چلانے کو کہا، لیکن ان کا کہنا ہے جو رات قبر میں ہے وہ باہر نہیں ہو سکتی۔ لاہور اور دیگر جگہوں پر عوام ٹینکوں پر چڑھ گئے۔ ہوش کے ناخن لیں، مقتدر حلقوں کو علم ہے کہ آج الیکشن کرائیں تو عمران خان نے بھاری اکثریت سے جیت جانا ہے۔ ملک کی تاریخ میں عمران خان نے 7 حلقوں سے کامیابی حاصل کر کے سارے وہم دور کر دیے ہیں۔ جب تک عمران خان احتجاج کی کال واپس نہیں لیتا ہمارا احتجاج جاری رہے گا۔ امپورٹڈ حکومت بھاگنے جا رہی ہے، جہاز تیار کھڑے ہیں۔ ہم ریاستی اداروں کے خلاف نہیں لیکن عوام کے مینڈیٹ پر کسی کو شب خون نہیں مارنے دیں گے۔ بعد ازاں انہوں نے احتجاجی ریلی کی قیادت کی جو فوارہ چوک پر اختتام پذیر ہوئی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ ملتے ہیں اگلے بلیٹن میں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اللہ حافظ۔